जाए अमान। गदागरों की बस्ती में बेचैनी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थी। ग्रिंगवेयर बेहद फिक्रमंद था क्योंकि ला एमरल्ड को गायब हुए 1 माह हो चुका था। इस दौरान में ना तो किसी ने उसे देखा था और ना ही उसकी बकरी जाली को। इस अजीबोगरीब बकरी के साथ उसे ऐसा ताल्लुक पैदा हो गया था कि उसकी जुदाई उसे बेहद महसूस हो रही थी। उसने ला एमरल्ड और बकरी को तलाश करने में कोई कसर न छोड़ी थी, मगर उसकी हर कोशिश बेकार और बेसमर रही। ला एमरल्ड और उसकी बकरी की गुमशुदगी का बड़ा वो अपनी अदबी और तख्लीकी सरगर्मियों को भूल गया था। एक दिन वो फौजदारी अदालतों की इमारत के करीब से गुजर रहा था तो उसे वहां इंसानों का हुजूम नजर आया। यहाँ क्या बात है? उसने एक नौजवान से पूछा। नौजवान, मैंने सुना है कि यहाँ एक औरत पर एक अफसर को कत्ल करने के इल्जाम में मुकदमा चलाया जा रहा है। और मुंसिफ पादरियों की खिदमत भी हासिल की गई हैं। नोटर डेम का पादरी फ्रूलो भी मुंसिफों में शामिल है। ग्रिंगवेयर के दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि वो भी अदालती कार्रवाई से महफूज हो। वो जानता था कि पेरिस के जज कितने अहमक हैं। इनकी हिमाकतों से वो लुत्फानंदोज हो सकेगा और कुछ वक्त मज़े से कट जाएगा। वो अदालत के कमरे में दाखिल हुआ। कमरा बड़ा वसी था। शाम हो रही थी, इसलिए तारीकी के साए मंडलाने लगे। मेज़ों पर इधर उधर कई शमें जल रही थीं, जिनकी रोशनी मध्यम और नाकाफी थी। कमरे के एक हिस्से पर अदालत की कार्रवाई देखने वाले हुजूम ने कब्जा किया हुआ था। दरमियान में दोनों तरफ वकील मेज़ों के इर्द गिर्द बैठे थे। उसके सामने एक ऊंचा प्लेटफॉर्म था जहां कुर्सियों पर जज हजरात तशरीफ फरमा थे। जजों की आखिरी कतार नीम तारीकी में डूबी हुई थी, इसलिए उनके चेहरे वाज़ह तौर पर नजर नहीं आ रहे थे। ग्रिंगवेयर ने गौर से कमरे का जायजा लिया, लेकिन अभी तक उसे वो औरत दिखाई न दी जिस पर मुकदमा चलाया जा रहा था। चंद मिनटों में अदालत में खामोशी छा गई। एक बूढ़ी औरत को लाया गया जिसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे। वो कमरे के वस्त में खड़ी होकर अदालत से खिताब करने लगी। हुजूरे वाला, ये दुरुस्त है कि मेरा नाम फॉलवर्डेल है। पिछले 40 बरसों से मैं एक मकान के कमरे किराए पर दे रही हूँ। मैंने हमेशा हुकूमत को टैक्स अदा किया है। अब मैं एक नादार और बूढ़ी औरत हूँ, लेकिन साहिबो, कभी मैं भी खूबसूरत थी। खैर, इस वाक़े से कई हफ्ते पहले मैंने अजीब व गरीब अफवाहें सुनी थीं। शैतान शहर में आज़ादाना घूम रहा है। एक पादरी का भूत हमारे घर के करीब भी घूमते हुए देखा गया है, लेकिन मैंने इन अफवाहों पर ज़्यादा तवज्जो न दी। एक रात किसी ने मेरे दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने दरवाज़ा खोला। 2 आदमी अंदर दाखिल हुए। उनमें से एक ने स्याह लिबास पहन रखा था और दूसरा एक फौजी अफसर था। स्याह लिबास वाले शख्स का सारा जिस्म और चेहरा छुपा हुआ था, सिर्फ उसकी आंखें नजर आ रही थी जो अंगारों की तरह दहक रही थी। उन्होंने कमरा किराए पर लेने की ख्वाहिश का इजहार किया। मैं उन्हें सीढ़ियों के रास्ते सबसे साफ सुथरे कमरे में ले गई। उन्होंने मुझे सोने का एक सिक्का दिया जिसे मैंने दराज में डाल दिया और सोचा कि कल इससे गोश्त खरीद लाऊंगी। सिक्का दराज में रखकर मैंने देखा कि स्याह लिबास वाला आदमी गायब हो चुका था। फौजी अफसर मेरे साथ नीचे आया और फिर बाहर चला गया। 15 मिनट के बाद वो वापस आया तो उसके साथ एक खूबसूरत लड़की थी। उसने अजीब व गरीब किस्म का लिबास पहना हुआ था, लेकिन उससे भी ज्यादा हैरान कुन बात मेरे लिए ये थी कि उसके साथ एक बकरी भी थी। मेरे दिल में कई वसवसे पैदा हुए, लेकिन वो कमरे का किराया दे चुके थे, इसलिए मैं खामोश रही। लड़की और खूबसूरत अफसर बकरी के साथ कमरे में चले गए। मैं इस वक्त चरखा चला रही थी, लेकिन मेरे जहन में बार बार पादरी के भूत का ख्याल आ रहा था। फिर इस अजीब व गरीब बकरी की वजह से भी मेरा दिल दहल गया था। मैं अपनी सोचों में गुम थी कि मैंने चीख की आवाज़ सुनी जो ऊपर से आ रही थी। फिर मैंने किसी के फर्श पर गिरने और खिड़की के खुलने की आवाज़ सुनी। मैंने बाहर झांक कर देखा तो मुझे कोई स्याह चीज़ दरिया में गिरती दिखाई दी। वो कोई भूत था जिसने पादरियों जैसा लिबास पहन रखा था। उस वक्त चांद चमक रहा था, इसलिए मैं हर चीज़ वाज़ह सूरत में देख सकती थी। मैंने खौफजदा होकर मदद के लिए पुकारना शुरू कर दिया। गश्त करने वाले सिपाही आ गए, लेकिन उन्होंने मुझसे कुछ पूछे बगैर मेरी ही पिटाई शुरू कर दी। किसी न किसी तरह मैंने उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया और उन्हें ऊपर ले गई। मैंने देखा कि सारे कमरे में खून बिखरा हुआ है। फौजी अफसर फर्श पर गिरा पड़ा था और उसकी गर्दन में खंजर घुपा हुआ था। लड़की यूं गिरी पड़ी थी जैसे मर गई हो, मगर यह सब धोखा था। बकरी खौफजदा नजर आ रही थी। मेरे दिल से आवाज़ निकली कि इस खून को साफ करने में 2 हफ्ते लग जाएंगे। सिपाही फौजी अफसर को उठाकर ले गए और लड़की को भी। लेकिन हुजूरे वाला, जो बात सबसे ज़्यादा ताज्जुब खेज है उसका तो मैंने अभी जिक्र भी नहीं किया।
अगले दिन जब मैंने सिक्का निकालने के लिए दराज खोला तो वहां सिक्का मौजूद न था, उसकी जगह एक सूखा हुआ पत्ता पड़ा था। मुकदमे की कार्रवाई सुनने वाले लोगों में सनसनी दौड़ गई। एक भूत, एक बकरी, ये सब भूत प्रेत और जादुई काम था, वो एक दूसरे को कह रहे थे। और फिर सूखा हुआ पत्ता, कोई शक नहीं कि वो लड़की चुड़ैल है और उसकी बकरी भी कोई बदरूह है। अदालत ने बूढ़ी औरत से सवाल किया, क्या तुम कुछ और भी कहना चाहती हो? खबीज बूढ़ी कहने लगी, हुजूर, रिपोर्ट में कहा गया है कि मेरा घर गंदा है वहाँ। मगर उसने जुमला मुकम्मल ना होने दिया। उससे पूछा गया, क्या तुम वो खुश्क पत्ता लाई हो जिसे शैतान ने सिक्के की जगह रख दिया था? औरत ने इस बात में सर हिलाया और फिर अदालत के एक कारकुन ने इससे एक सूखा हुआ पत्ता लेकर मुंसिफ के हवाले कर दिया। हुकूमत के आला कानूनी मुशीर मास्टर जॉक्स ने पत्ता देखकर कहा, ये ब्रिज का पत्ता है। इससे साबित होता है कि ये चुड़ैलों और भूत प्रेत का काम है। इसी वक्त एक दूसरे सरकारी ओहदेदार ने मुंसिफों और आला ओहदेदारों से मुखातिब होकर कहा, मोअज़्ज़िज़ हज़रात, मैं एक ज़रूरी अमर पर आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ। वो अफसर जिस पर हमला किया गया, उसने बिस्तर मर्ग पर जो बयान दिया, उसमें उसने कहा था कि जूही सियाह लिबास वाले ने इससे पहली बार कलाम किया, वो समझ गया कि वो पादरी का भूत है। और इस भूत ने इसरार किया था कि वो लड़की से मुलाकात के लिए ज़रूर जाए। और जब कैप्टन ने उसे बताया कि उसके पास तो कोई पैसा नहीं है, तो उस पादरी के भूत ने उसे सिक्का दिया था। और यही वो सिक्का था जो बाद में कमरे के किराए के लिए उस बूढ़ी औरत को दिया गया। बाद में वो सिक्का सूखे हुए पत्ते में बदल गया। ये सिक्का जहन्नमी है। उसी वक्त मुलजिमा को खड़ा होने का इशारा किया गया। वो हुजूम की नज़रों से दूर थी। जब वो उठकर खड़ी हुई तो ग्रेंगोयर ने उसे एक ही नज़र में पहचान लिया। वो एमरल्ड थी। उसका रंग पीला पड़ा हुआ था। उसके वो बाल जो हमेशा पहले बने संवरे रहते थे, अब बेतरतीबी से बिखरे हुए थे। उसके होंठ नीले पड़ गए थे और उसकी आंखों में बेपनाह खौफ था। उसने खौफ से ऊंची आवाज़ में कहा, फोबीस, कहाँ है वो? खुदा के लिए मुझे इतना तो बता दो कि वो कहाँ है। क्या वो जिंदा है? कैदी औरत, खामोश रहो। वो जिंदा है या मर गया, इससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं। अदालत ने उसे डांट पिलाई। मुझ पर रहम खाओ, इतना तो बता दो कि वो जिंदा है, उसने हाथ जोड़ते हुए कहा, जिससे उसके हाथों में बंधी हुई जंजीरें खनखना उठी। सरकारी वकील ने उसकी तरफ अजीब नजरों से देखा और बोला, वो करीबुल मर्ग है। क्या अब तुम्हारी तसल्ली हो गई? मुलजिमा ये जवाब सुनकर बैठ गई। उसके चेहरे पर बेपनाह उदासी थी, मगर आंखें खुश्क थीं। मुंसिफ आला ने एक मुलाजिम को इशारा करके कहा, दूसरे कैदी को लाया जाए। नज़ारा देखने वाले हुजूम में इश्तियाक की लहर दौड़ गई। ग्रिंगोयर ने देखा कि एक दरवाज़ा खुला और चमकदार सूमों और सींगों वाली बकरी अदालत में लाई गई। बकरी दहलीज के अंदर आकर एक लम्हे के लिए रुकी, फिर उसने चारों तरफ देखा। जब उसे ला एमरल्ड नजर आ गई तो वो खुशी से फलांगती हुई उसके कदमों में आकर बैठ गई। बूढ़ी औरत जिसने अभी अभी गवाही दी थी, ऊंची आवाज में पुकार उठी, यही है वो बकरी जिसे मैंने उस रात अपने घर में इस लड़की के साथ देखा था। मैं इसे खूब पहचानती हूँ। मास्टर जॉक्स ने उठकर मुंसिफों को मुखातिब करके कहा, अब इस बकरी से पूछगछ करनी चाहिए। अहद वस्ता के उस जमाने में जानवरों पर भी मुकदमा चलाने की रिवायत मौजूद थी। ग्रिंगवेयर बकरी को देखकर बेताब हो रहा था। वो उसे छूना चाहता था, लेकिन मजबूर था। मास्टर जॉक्स ने गूंजदार आवाज में कहना शुरू किया, वो भूत या बदरू जिसने इस बकरी के जिस्म पर कब्जा कर रखा है, हम उसे मुतनब्बे करते हैं कि वो अदालती कार्रवाई के दौरान अदालत को खौफजदा करने की कोशिश न करे। अगर उसने ऐसी कोई हरकत की तो हम इस बकरी को फांसी पर लटका देंगे। ग्रिंगोयर को यूं महसूस हुआ कि उसका सारा जिस्म पसीने में भीग रहा है। मास्टर जॉक्स ने जिप्सी रक्कासा का तंबूरा उठाया और बकरी के सामने करके कहा, अब क्या वक्त है? बकरी ने उसकी तरफ देखा और अपना एक चमकदार सुम उठाया और तंबूरे को बजा दिया। वाकई उस वक्त 7 बजे थे। लोगों में खौफ और ताज्जुब की लहर दौड़ गई। ग्रिंगोयर से अब जब्त ना हो सका। वो चीख उठा, ये बकरी अपनी बदकिस्मती पर खुद ही मोहर लगा रही है। वो नहीं जानती कि वो क्या कर रही है। एक मुंसिफ ने रोबदार आवाज में कहा, खबरदार, कोई शख्स गुफ्तगू ना करे, खामोश। वो करतब और वो करिश्मे जो जाली पहले चौराहों में दिखाया करती थी, उन्हें दोहराने लगी। चौराहों में उसके ये करतब देखकर लोग महजूज हुआ करते थे, तालियां बजाया करते थे, लेकिन अदालत के कमरे में उनका रद्द अमल मुख्तलिफ था। वो दहशत से पीले पड़ रहे थे, जाली को बदरू और शैतान का खिताब दे रहे थे। जब मास्टर जॉक्स ने बकरी के गले से थैले को निकालकर उसे फर्श पर खाली कर दिया और बेतरतीब लफ्जों के टुकड़े बिखर गए, तो बकरी ने उन्हें तरतीब देकर फोबीस का नाम लिख दिया। अदालत के कमरे में सनसनी फैल गई। ला एमरल्ड इस दौरान में सर झुकाए बैठी थी। अदालत ने उसे पुकारा,
وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ قیدی عورت، تم جپسی نسل سے تعلق رکھتی ہو؟ تمہارے طور طریقے کافرانہ ہیں۔ 29 مارچ کی رات کو تم نے بدی اور تاریکی کی قوتوں کی مدد سے اس بکری میں حلول کر جانے والی بدروح کی اعانت سے کیپٹن فوبیس کو خنجر سے ہلاک کرنے کا جرم کیا۔ کیا تم اس الزام سے انکار کرتی ہو؟ جھوٹ، لا ایمرلڈ نے اپنے ہاتھوں سے چہرہ چھپاتے ہوئے کہا۔ اوہ میرے پیارے فوبیس، کیا یہ دنیا جہنم بن گئی ہے؟ کیا تم اس الزام سے انکار کرتی ہو؟ اس سے پھر پوچھا گیا۔ ہاں، میں اس سے انکار کرتی ہوں، لا ایمرلڈ نے استقامت سے اونچی آواز میں جواب دیا۔ تم اپنی صفائی میں کیا کہنا چاہتی ہو؟ میں پہلے ہی آپ کو بتا چکی ہوں، لا ایمرلڈ نے رک رک کر کہنا شروع کیا۔ ایک راہب جسے میں نہیں جانتی، وہ ہمیشہ میرا تعاقب کرتا رہتا ہے۔ وہ پادری کا بھوت ہے، ایک عدالت کے ایک منصف نے کہا۔ ماسٹر جاکس نے عدالت سے درخواست کی کہ ملزمہ جھوٹ بول رہی ہے۔ میں عدالت سے سفارش کروں گا کہ اعتراف جرم کرانے کے لیے اسے جسمانی سزا دینے کی اجازت دی جائے۔ درخواست قبول کی جاتی ہے، منصف اعلیٰ نے جواب دیا۔ لا ایمرلڈ کانپنے لگی۔ چند لمحوں میں اسے سپاہیوں نے اپنے گھیرے میں لے لیا۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے گئے۔ پادریوں اور عدالتی عہدیداروں کا ایک گروہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ جب ایک دروازے کے راستے سے لا ایمرلڈ اور دوسرے لوگ نظروں سے اوجھل ہو گئے تو گرینگوئر نے بکری کی دلدوز آوازیں سنی۔ وہ اپنے مالکہ کی جدائی پر رو رہی تھی۔ گرینگوئر کا دل بھر آیا، مگر وہ بے بس تھا۔ اس دوران میں عدالت کی کارروائی کچھ عرصے کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ لا ایمرلڈ کو لامبے اور نیم تاریک برآمدوں سے گزار کر ایک بھیانک کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ اس کمرے میں کوئی کھڑکی تک نہ تھی۔ اس کا دروازہ بھی لکڑی کا نہ تھا بلکہ آہنی سلاخوں کا بنا ہوا تھا۔ کمرے کے اندر ایک بڑا آتش دان اور اس میں جلنے والی آگ کی روشنی میں ہر چیز خوف زدہ کر دینے والی نظر آ رہی تھی۔ لا ایمرلڈ کی خوف زدہ نگاہیں آس پاس بکھرے ہوئے ان عجیب و غریب آلات کو دیکھ رہی تھی جن کے استعمال کے بارے میں لا ایمرلڈ کو کچھ علم نہ تھا۔ کمرے کے وسط میں ایک کھردری سی دری بچھی ہوئی تھی جس کے اوپر چھت پر ایک چمڑے کا سٹریپ لٹک رہا تھا، جس کے ایک سرے پہ چھوٹا سا شکنجا بنا ہوا تھا۔ اس میں دھات کا استعمال بھی کیا گیا تھا۔ یہ کمرہ، جسے جہنم کا نام دینا چاہیے، پوچھ گچھ کا کمرہ کے نام سے مشہور ہے۔ سرکاری جلاد اپنے نائبین کے ساتھ اس کمرے میں موجود تھا۔ اس کا چہرہ بے تاثر تھا، وہ لاتعلق اور بے نیاز دکھائی دے رہا تھا، جیسے اسے کوئی دلچسپی نہ ہو۔ لا ایمرلڈ نے کمرے میں داخل ہوتے ہی اپنی ہمت بندھانے کی کوشش کی، لیکن اس کی ہمت ٹوٹ رہی تھی۔ کمرے کے ایک گوشے میں ایک منشی قلمدان سامنے رکھے بیٹھا ہوا تھا۔ سرکاری پیادے، راہب اور پادری قطاروں میں کھڑے ہو گئے۔ اعلیٰ قانونی افسر ماسٹر جاکس نے آگے بڑھ کر لا ایمرلڈ کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، لڑکی، کیا تم اب بھی اپنے جرم سے انکار کرتی ہو؟ لا ایمرلڈ کا حلق خشک ہو چکا تھا، اس کے ہونٹ آہستہ سے ہلے۔ ہاں، اس نے کہا، لیکن اس کی آواز بڑی دھیمی تھی۔ ماسٹر جاکس نے کہا، افسوس، اس انکار کی صورت میں ہمیں دوسرا طریقہ کار اختیار کرنا پڑے گا۔ لا ایمرلڈ خوف سے کانپ رہی تھی۔ شاہی جلاد کے اشارے پر اس کے دو نائبین نے لا ایمرلڈ کو سختی سے پکڑ کر چمڑے کے بستر پر بٹھا دیا۔ ماسٹر جاکس نے پوچھا، کیا ڈاکٹر موجود ہے؟ ایک آدمی قطار سے آگے بڑھا اور بولا، میں موجود ہوں۔ ماسٹر جاکس نے پھر لا ایمرلڈ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں تیسری بار پوچھ رہا ہوں، کیا تم اب بھی اپنے جرم سے انکار کرتی ہو؟ اس بار تو لا ایمرلڈ کے حلق سے دھیمی سی آواز بھی نہ نکلی۔ اس نے سر ہلا کر انکار کیا۔ ماسٹر جاکس نے کہا، تو پھر مجھے بھی اپنا فرض ادا کرنے میں کوئی تعامل نہ کرنا چاہیے۔ پھر جلاد سے مخاطب ہوا، میرے خیال میں بوٹ سے آغاز کرنا چاہیے۔ لا ایمرلڈ کا سر اس کے سینے پر جھکا ہوا تھا۔ لاچاری اور بے بسی نے اس کے حواس مختل کر دیے تھے۔ اس کے باوجود وہ اپنے محبوب فوبیس کو نہ بھلا سکی تھی۔ اس کے دل کی تیز دھڑکنیں اسے پکار رہی تھیں، فوبیس، فوبیس۔ جلاد کے نائبوں نے جلدی سے اس کی خوبصورت اور پرکشش ٹانگ کو کھینچا اور اس کے خوبصورت نازک سے پاؤں کو پکڑ کر ایک شکنجے میں کس دیا۔ لا ایمرلڈ خوف سے کانپ رہی تھی۔ اس کا پاؤں ڈھکے ہوئے شکنجے میں چھپ گیا تھا۔ پھر اس کا سارا جسم درد محسوس کرنے لگا۔ اس کا پاؤں شکنجے میں کسا جا رہا تھا۔ خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو، میرا پاؤں نکال دو، وہ چیخی۔ ماسٹر جاکس اس کے قریب پہنچا اور بولا، اب میں تم سے آخری بار پوچھ رہا ہوں، کیا اب بھی تم اپنے جرم کے اعتراف سے انکار کرتی ہو؟ جلادوں نے شکنجے کو ایک لمحے کے لیے کسنا بند کر دیا۔ لا ایمرلڈ نے جواب دیا، میں بے خطا ہوں۔ ماسٹر جاکس نے جلادوں کی طرف دیکھ کر اشارہ کیا۔ انہوں نے شکنجے کو کسا اور لا ایمرلڈ ایسی آوازوں میں چیخنے لگی جسے انسانی زبان میں کبھی بھی بیان نہیں کیا جا سکتا۔ کئی منٹوں تک اس کی چیخیں گونجتی رہیں، وہ مر مر کر جی رہی تھی۔ ماسٹر جاکس نے ایک بار پھر جلادوں کو اشارہ کیا، وہ رک گئے۔ کیا تم اعتراف کرتی ہو؟ لا ایمرلڈ ٹوٹ چکی تھی۔ اس نے کہا، میں ہر بات کا اعتراف کرتی ہوں۔ ماسٹر جاکس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، غور سے سنو،
मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं तुम्हें मुत्तला करूं कि एतराफ़ जुर्म के बाद तुमको रहा ना किया जाएगा, बल्कि तुमने जो जुर्म किया है उसकी सज़ा मौत है। ला एमरल्ड की हिम्मत ख़त्म हो चुकी थी। वो दर्द और अजियत का मुकाबला न कर सकती थी। उसने कहा, मुझे मालूम है। मास्टर जॉक्स ने जल्लादों को इशारा किया। उसका पाँव शिकंजे से आज़ाद कर दिया गया। मास्टर जॉक्स ने मुंशी की तरफ देखा और उसके चंद लम्हों बाद मास्टर जॉक्स जो कुछ कहता गया, ला एमरल्ड उसकी तारीफ करती चली गई। मास्टर जॉक्स ने इससे उगलवा लिया था कि वो बदरूहों, भूतों, प्रीतों और जिन्नातों से ताल्लुक़ रखती है। वो चुड़ैल है और चुड़ैलों के त्योहारों में शरीक होती है। वो शैतान की पुजारी है और 29 मार्च को उसने पादरी के भूत और बदरूह की मालिक बकरी की एआनत से कैप्टन फोबिस को कत्ल किया। ला एमरल्ड का एतराफ़नामा कलमबंद कर लिया गया तो मास्टर जॉक्स ने हुक्म दिया, मुजरिमा को अदालत में ले जाया जाए। वो लड़खड़ा कर चल रही थी। उसका जो पाँव शिकंजे में कसा गया था अभी तक बेहिस और सुन था। जब एमरल्ड को दोबारा अदालत में लाया गया तो उसकी रंगत पहले से भी ज़्यादा जर्द हो चुकी थी। वो लड़खड़ा कर चल रही थी। अदालत में मौजूद तमाशाइयों और मुंसिफों ने उसका इत्मीनान बख्श इस्तकबाल किया। उसकी बकरी जाली भी खुशी से उसकी तरफ बढ़ी, लेकिन वो अपनी मालिका के पास न पहुंच सकी क्योंकि उसे एक बेंच के साथ बांधा हुआ था। अदालत में तारीकी बढ़ चुकी थी। शम्मों की रोशनी नाकाफ़ी थी। मास्टर जॉक्स ने मुंसिफों को मुत्तला किया कि मुलजिमा अपने जराइम का इकरार कर चुकी है। सदर अदालत ने ला एमरल्ड को मुखातिब करके पूछा, जिप्सी लड़की, क्या तुम जादू टोने में मुलव्विस होने, जिस्म फरोशी और कत्ल के इर्तिकाब का एतराफ़ करती हो? ला एमरल्ड ने सिसकियां भरते हुए कहा, आप जो कहें मैं वो सब तस्लीम करती हूँ, लेकिन मेरी दरख्वास्त है कि मुझे जल्द अज जल्द ख़त्म कर दिया जाए। मुलजिमा की तरफ से जो वकील सफाई था उसने ला एमरल्ड की तरफ गौर से देखा और फिर उठकर अदालत से खिताब करने लगा, जनाबे वाला, चूँकि मुलजिमा जराइम का खुद एतराफ़ कर चुकी है इसलिए मैं उसकी सफाई में कुछ न कहूँगा, लेकिन एक अहम चीज़ की तरफ इशारा करना चाहता हूँ कि पुराने ज़माने में चुड़ैलों पर जुर्माना करके भी उनकी जान बख्शी कर दी जाती थी। मेरे ख्याल में मुलजिमा इस रियायत की मुस्तहिक है। वकील सफाई की इस दरख्वास्त का अदालत ने कोई असर कबूल न किया। चंद मिनटों के लिए मुंसिफ आपस में खुसर पुसर करते रहे। राय शुमारी हुई और फैसला सुना दिया गया। मुजरिमा को नोट्रे डेम के गिरजे के चौराहे में अवाम की इबरत के लिए सजाए मौत देने का फैसला किया गया था और इसकी रूह की बख्शिश की दुआ भी फैसले में शामिल थी। मुजरिमा की बकरी जाली भी उसी सज़ा की मुस्तहिक करार दी गई। फैसला सुनने के बाद ला एमरल्ड के मुंह से निकला, ओह, ये तो एक ख्वाब की तरह है, भयानक ख्वाब। सिपाही उसे घसीटते हुए अदालत से ले गए। ला एमरल्ड को एक कोठरी में बंद कर दिया गया जो तहखाने में थी। ये एक छोटी सी तारीक कोठरी थी। वो लोग जिन्होंने ला एमरल्ड को कभी हंसते, गाते, नाचते देखा था, वो अगर उसकी एक झलक इस कोठरी में देख लेते तो कांप कर रह जाते। वो पीली जर्द पड़ चुकी थी। खुली फजाओं में घूमने फिरने वाली बेमिसाल हुस्न की मालिक की लड़की अब एक ऐसी कोठरी में कैद थी जो रात की तरह सर्द थी और मौत की तरह तारीक थी। हवा की मामूली सी सरसराहट भी न पड़ रही थी। कोई मध्यम और बुझी सी रोशनी भी उसकी आंखों के सामने न आ रही थी। सीलन ददा दीवारों में पानी रिस रहा था। वो मरतूब प्याल के फर्श पर बैठी अपने ख्यालों में गुम थी। ख्यालों की दुनिया जिनमें इसका फोबीस था। सूरज की धूप थी, ताज़ा हवा थी और लोगों की तालियां थीं। लोग उसका रक्स देखकर दीवाना वार तालियां बजा रहे थे। फिर ख्यालों की इस दुनिया में भयानक साए भी लहराने लगे। जख्मी महबूब, खंजर, बेड़ियां और जंजीरें, पादरी की खौफनाक आंखें, खून। वो उस वक्त न सो रही थी न जाग रही थी। इसकी जहनी हालत बड़ी अजीब थी। उसके ख्यालात वाज़ा न थे। उसका जहन उलझा हुआ था। हर चीज़ उलझी हुई एक दूसरे के साथ गुत्तम गुत्ता, दस्तों गिरेबां। वो अपने उलझे हुए ख्यालों में इस कदर डूबी हुई थी कि दरवाजे के सुराख को भी खुलते हुए न देख सकी। इस सुराख से उसके लिए काली रोटी अंदर फेंकी जाती थी। ला एमरल्ड उस वक्त यूं समझ रही थी कि मौत की सज़ा का हुक्म उसके लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए सुनाया गया है। कितने ही दिनों से वो अब उस काल कोठरी में पड़ी हुई थी। दिन उसके लिए रात की तरह थे क्योंकि यहाँ 24 घंटे गहरी तारीकी का ही राज रहता था। दरवाजे के सुराख से खुलने की आवाज़ तो वो न सुन सकी, मगर दरवाजे की खटखटाहट को सुनकर वो चौंकी। उसने एक लालटेन देखी और फिर दो आदमियों के जिस्मों के नीचे वाला धड़। लालटेन की रोशनी उसकी आंखों को बुरी तरह चुभने लगी। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं। जब उसने चंद सानियों के बाद आंखें खोली तो उसने देखा कि लालटेन एक कोने में रखी है और एक आदमी उसके सामने खड़ा है। एक लंबा सा चोगा उसके पैरों तक जिस्म को छुपाए हुए था। स्याह रंग का हुड उसके सर पर था। वो चंद सानियों तक उसे हैरत से देखती रही।
फिर पूछा, तुम कौन हो? स्याह चोगे वाले ने जवाब दिया, एक पादरी। वो कांपने लगी। पादरी ने पूछा, क्या तुम तैयार हो चुकी हो? ला एमरल्ड ने उसे हैरत से पूछा, किसके लिए? कैसी तैयारी? पादरी ने जवाब दिया, मरने की तैयारी। कल फैसले पर अमल किया जाएगा। ला एमरल्ड चंद लम्हों तक खामोश रही, फिर बड़े उदास लहजे में बोली, कल? कल आने का दिन तो बड़ी देर है उसमें तो। आज ही मुझे मौत के हवाले क्यों नहीं कर दिया जाता? पादरी ये जवाब सुनकर चंद लम्हों तक खामोश रहा, फिर बोला, यहाँ तो बड़ी सर्दी है, तुम्हें यहाँ बड़ी तकलीफ हो रही होगी। यहाँ ना रोशनी है, ना आग, दीवारों से पानी रिस रहा है। उफ! ला एमरल्ड पर इन लफ्ज़ों का अजीब असर हुआ। वो बच्चों की तरह आंसू बहाते हुए कहने लगी, मैं सर्दी से ठिठर रही हूँ, मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ, मैं बेहद खौफजदा हूँ। पादरी ने उसकी तरफ गौर से देखा और फिर उसका बाजू थाम कर बोला, खूब, तो फिर मेरे पीछे चली आओ। जाने इस पादरी के लम्स में क्या बात थी कि ला एमरल्ड का सारा जिस्म सनसनी पैदा करने लगा। ये तो मौत का सर्द हाथ है। कौन हो तुम? पादरी ने अपने सर का हुड चेहरे से हटा दिया। ये वही घनावना चेहरा था जो मुद्दतों से ला एमरल्ड को घूरता रहा था। ये वही था जिसने ला एमरल्ड के महबूब फोबीस पर खंजर से वार किया था। एक ही लम्हे में ला एमरल्ड के जहन पर कितनी ही तस्वीरें बनी और कितनी ही बातें याद आती चली गईं। उसने अपने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। ओह, तो तुम वही पादरी हो। ये पादरी फ्रूलो था। इस वक्त वो ला एमरल्ड को यूं देख रहा था जैसे कोई उकाब बुलंदियों पर उड़ता हुआ किसी चिड़िया को देखता हुआ उस पर अचानक झपट कर अपने नुकीले पंजों में जकड़ लिया करता है। क्या तुम मुझे देखकर खौफजदा हो गई हो? पादरी फ्रूलो ने पूछा। ला एमरल्ड ने कोई जवाब न दिया। फिर अचानक उसके होठों पर एक तंजिया मुस्कुराहट नजर आने लगी। जल्लाद मरने वाले पर रहम खा रहा है, और महीनों तुमने मेरा ताक़ुब किया, मुझे डराते रहे। ओह मेरे खुदा, मैं पहले कितनी खुश रहा करती थी। तुमने मुझे मायूसियों और दुखों के अंधे पाताल में गिरा दिया है। तुम ही हो जिसने मेरे महबूब फोबिस को हलाक कर दिया। तंजिया मुस्कुराहट ला एमरल्ड के चेहरे से गायब हो गई। अब वो रो रही थी। कौन हो तुम? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हो? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, पादरी फ्रूलो ने चीख कर कहा। अचानक खुद बखुद एमरल्ड के आंसू थम गए। उसने हैरत से पादरी फ्रूलो की तरफ देखा। पादरी फ्रूलो ला एमरल्ड के सामने घुटनों के बल झुक गया। तुम क्यों नहीं समझती हो? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। चंद लम्हों के लिए दोनों खामोश रहे। फिर पादरी फ्रूलो ने कहना शुरू किया, सुनो, मैं तुम्हें सब कुछ बता देना चाहता हूँ। मैं वो सब कुछ तुम्हें बता देना चाहता हूँ जो आज तक शायद मैंने अपने आप को भी नहीं बताया। मैं हमेशा अपने ज़मीर के साथ उलझता रहा। सुनो, गौर से सुनो। तुम्हें देखने से पहले मैं खुद बड़ा खुश रहा करता था। हाँ, मैं तब खुश रहा करता था, मेरी रूह शफ़ाफ थी। मैं अपना सर फ़ख्र से ऊंचा करके चला करता था। दूसरे पादरी दीनियात और दूसरी मजहबी उमूर के मामलात में मुझसे रहनुमाई हासिल किया करते थे। इल्म, हाँ, सिर्फ इल्म ही से मुझे मोहब्बत थी। खूबसूरत औरतों को देखकर एक दो बार मेरे जिस्म और खून में भी हरारत पैदा हुई थी, लेकिन मैंने जिन्स की तरगीब पर काबू पा लिया था। हाँ हाँ, मैं अपनी रूह और जिस्म पर कादिर था। औरत के ख्याल को मैं एक लहजे में अपने दिल से झटक दिया करता था। मैं किताब खोलता और किताब का पहला सफ़ा और इसकी इब्तदाई सतरें ही मुझे अपने आप में जज्ब कर लिया करती थी। लेकिन एक दिन मैं अपने कमरे की खिड़की के करीब खड़ा मुताला कर रहा था। मैंने तंबूरे की आवाज़ सुनी। अब इस अपने मुताले में इस आवाज़ के खलल पड़ने की वजह से मैंने गुस्से से बाहर की जानिब देखा। दोपहर के वक्त चमकते हुए सूरज की रोशनी में एक इंसानी जिस्म नाच रहा था। लोग उसे इश्तियाक से देख रहे थे। वो जिस्म कितना खूबसूरत था, क्या बताऊं। वो मेरी आंखों में खुभ गया। आह, इसकी वो स्याह रोशन आंखें! सूरज की रोशनी में उसके बाल सोने की रंगत इख्तियार कर चुके थे। कितना हुस्न और तवाज़ुन था उसके नाचते हुए पैरों में। हैरान, मुताज्जिब, सहरज़दा मैं उसे देखता रहा। वो तुम थी। उस वक्त मैं जाने क्यों लरज़ उठा था। शायद इस ख्याल से कि किस्मत ने मुझे अपना निशाना बना लिया था। नहीं, शैतान ने मुझे अपने फंदे में फांसने का नया हरबा इख्तियार किया था। वो मेरा ज़वाल देखना चाहता था। मेरी आंखों के सामने एक ऐसा हुस्न था जो या तो आसमानी होता है या जहन्नुमी। वो एक आम लड़की न थी जिसे मिट्टी से तख्लीक किया गया हो। वो एक ऐसा फरिश्ता था जिसे शोलों से तख्लीक किया गया था। मैंने तुम्हारे बारे में सोचना शुरू किया और उस नतीजे पर पहुंचा कि तुम एक चुड़ैल हो जिसे शैतान ने जहन्नुम से इसलिए भेजा है कि वो मेरी रूह का सौदा कर सके, मेरे ईमान को मुतज़लज़ल कर दे। शायद अब भी मैं यही समझता हूँ, लेकिन तुम्हारे हुस्न का जादू मुझ पर असर करने लगा। मैंने तुमसे दूर भागना चाहा,
لیکن میرے قدموں نے اجازت نہ دی۔ میں نے اپنی آنکھیں پھیرنے کی کوشش کی، لیکن میری آنکھیں تمہارے وجود پر گڑی رہ گئیں۔ میں نے اپنی سوچوں کا دھارا بدلنا چاہا، لیکن میری سوچوں پر تمہارا قبضہ ہو چکا تھا۔ اس دن کے بعد میں ایسا انسان بن گیا جسے میں خود بھی نہ پہچانتا تھا۔ کتابیں، عبادت، مطالعہ، قدرتی سائنس کے تجربے، ہر چیز میرے لیے بیکار بن گئی۔ کتابوں کے صفحوں اور میرے درمیان ایک وجود سائے کی طرح منڈلانے لگا، تمہارا وجود۔ تمہارے گیتوں کی صدائے بازگشت میرے ذہن پر سوار ہو گئی، ان کی گونج کبھی ختم نہ ہوئی۔ تمہیں بار بار دیکھنے کی خواہش نے مجھے نیم جان کر دیا۔ تمہیں چھونے، تمہیں جاننے اور تمہیں پانے کے لیے میں پاگل بن گیا۔ مجھے پتا چلا کہ تم جپسی ہو تو میرے دل نے اس خیال کی تصدیق کر دی کہ تم ساحرہ ہو اور تمہارا جادو مجھ پر چل چکا ہے۔ میں نے تمہیں بھلانا چاہا، تمہارے طلسم کے جال کو توڑنا چاہا۔ میں تم سے دور بھاگنا چاہتا تھا، مگر تم سے دور بھاگ بھی نہ سکا۔ میں نے تمہارے خلاف الزام لگائے، تم پر آوازیں کستا رہا۔ میں تمہاری تذلیل کے بہانے تلاش کرتا رہا۔ میں نے تمہارے خلاف ایک جال بنا، اور آج میں دیکھ رہا ہوں کہ میں نے جو جال تمہارے لیے بنا تھا وہ تمہاری قسمت بن چکا ہے، اور اب یہ صرف تمہاری قسمت ہی نہیں، میرا بھی مقدر ہے۔ اور پھر ایک دن ایک شخص میرے سامنے سے گزرا جس نے تمہارا نام لے کر قہقہا لگایا۔ اس کی آنکھوں میں ہوس کی چمک تھی۔ پھر کیا ہوا وہ تم جانتی ہو۔ وہ خاموش ہو گیا۔ لا ایمرلڈ کے منہ سے ایک ہی لفظ نکلا، فوبیس، اور پادری چلا اٹھا، نہیں، اس کا نام نہ لو۔ یہ وہ نام ہے جس نے ہم دونوں کو تباہ کر دیا۔ تم تکلیف برداشت کر رہی ہو، سردی سے ٹھٹر رہی ہو، تم تاریکی میں ڈوبی ہوئی ہو، اس کے باوجود تمہارے دل میں امید کی کرن باقی ہے، اس نکمے اور کھوکھلے آدمی کی محبت کی روشنی۔ لیکن کیا تم جانتی ہو کہ میں نے کتنی صعوبتیں برداشت کی ہیں؟ میرے اندر بھی ایک کال کوٹری ہے، میری روح تاریکیوں میں بھٹک رہی ہے۔ میں نے جان بوجھ کر تمام اذیتیں برداشت کی ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے تمہارے مقدمے کی ساری کارروائی دیکھی۔ جب تمہیں اذیت پہنچانے کے لیے لے جایا گیا تو میں بھی تمہارے پیچھے پیچھے تھا۔ میرے سامنے تمہیں اذیت پہنچائی گئی، میری روح اور میرا جسم اس اذیت کو برداشت کر رہے تھے۔ جب تم نے چیخ ماری تو میں نے اپنے لبادے کے نیچے چھپے خنجر سے اپنے آپ کو زخمی کر لیا۔ اگر تم دوسری دفعہ چیخ مار دیتی تو میں وہ خنجر اپنے دل میں گھونپ لیتا۔ ہاں، لیکن میرے دل سے اب بھی خون بہہ رہا ہے۔ یہ کہہ کر پادری نے اپنا سینہ کھول کر دکھایا۔ سینے پر ایک لمبے اور گہرے زخم کا نشان تھا، زخم جو مندمل ہو گیا تھا۔ اس نے کہا، اب مجھ پر رحم کرو۔ تم سوچتی ہو کہ تم بے بس ہو، لیکن میری بے بسی کا اندازہ بھی تو کرو۔ ایک عورت سے محبت، اور پھر پادری ہونا، اور پھر نفرت کا مستحق قرار دیا جانا۔ اس خوف کے ساتھ محبت کرنا کہ روح پامال ہو جائے گی، شہرت داغدار ہو جائے گی۔ دن رات اسے اپنے خوابوں میں دیکھنا، اور تعبیر یہ کہ اسے ایک فوجی کے ساتھ محبت کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھنا۔ آہ وہ منظر، آہ حسد، وہ اشتعال جب وہ عورت اپنی محبت اپنے حسن کے خزانے ایک ناہنجار کے لیے لٹا رہی ہو۔ اس کے جسم کا منظر کہ ایک نظر پڑتے ہی جس سے دل میں آگ لگ جاتی ہو۔ اوہ وہ نرم و نازک جلد، بوسوں کی حدت سے دھڑکتا ہوا جسم، وہ پاؤں، وہ بازو، وہ شانے، وہ نیلی نیلی رگیں۔ ذرا سوچو تو، میں نے کیسے کیسے عذاب سہے ہیں، کیسے کیسے دکھ، کیسے کیسے غم۔ خدا کے لیے میرا پسینہ خشک کر دو جو ندیوں کی طرح میری پیشانی سے بہہ رہا ہے۔ میرے دل کے جلتے ہوئے انگاروں پر کچھ راکھ ڈال دو۔ سنو، ایک ہاتھ سے مجھے سزا دو اور دوسرے ہاتھ سے میرے جسم کو سہلا دو۔ پادری فرولو میلے اور گیلے فرش پر لوٹنے لگا۔ وہ اس کی ایک ایک بات سنتی رہی، سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ جب وہ بولتے بولتے تھک کر اپنے جذبات کی شدت سے ہانپنے لگا تو لا ایمرلڈ نے پھر بڑی نرمی سے وہی نام دہرایا، اوہ میرے فوبیس۔ پادری فرولو کوہنیوں کے بل گھسٹتا ہوا اس کے پاس پہنچا۔ میں تم سے منت کرتا ہوں، اگر تم میں رتی بھر ہمدردی اور ترس کا جذبہ بھی ہے تو مجھے ٹھکراؤ نہیں۔ میں بدقسمت صرف تمہارا پرستار ہوں، تم سے محبت کرتا ہوں۔ جب تم اس کا نام دہراتی ہو تو مجھے یوں لگتا ہے جیسے تم نے میرے دل کی تمام رگوں کو اپنے دانتوں میں لے کر کاٹنا شروع کر دیا ہے۔ رحم کرو، اگر تم جہنم سے بھی آئی ہو تو میں تمہارے ساتھ جہنم میں چلنے کو تیار ہوں۔ یہ جہنم میرے لیے جنت بن جائے گا۔ تمہارا جلوہ میرے لیے خدا کے جلوے سے زیادہ خوبصورت اور پرکشش ہے۔ کیا اب بھی تم مجھے قبول نہ کرو گی؟ ہاں، میں سوچتا رہا ہوں کہ جس دن کوئی عورت میرے جیسے آدمی کی محبت ٹھکرائے گی اس دن پہاڑ چلنے لگیں گے۔ تم جو کہو گی میں کروں گا۔ تم چاہو گی تو ہم یہاں سے بھاگ جائیں گے، دور۔ لا ایمرلڈ نے پادری فرولو کی آہوزاری پر قہقہا لگا کر اس کی بات ادھوری ہی رہنے دی۔ اس کا قہقہا بڑا بھیانک تھا۔ پادری فرولو، اپنی طرف دیکھو، تمہارے ناخنوں پر خون جمع ہوا ہے۔
पादरी फ्रूलो चंद मिनटों तक हक्का बक्का अपने हाथों को देखता रहा, फिर अजीब व गरीब नर्म लहजे में बोला, हाँ तुम ठीक कहती हो, मुझे कोसो, मुझे गाली दो, जो जी चाहे करो, लेकिन मेरे साथ चलो, जल्दी करो, तुम्हारे पास सिर्फ कल का दिन है। फांसी का इंतज़ाम किया जा चुका है, तुम्हें फांसी के तख्ते की तरफ जाते हुए देखना दुनिया का हौलनाक तरीन मंजर होगा। खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं ये सब कुछ नहीं देख सकता। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मेरे साथ चलो। जब तुम्हारी जान बच जाएगी तो फिर तुम मुझसे मोहब्बत करना भी सीख जाओगी। जब तक जी चाहे मुझसे नफरत करती रहो, लेकिन अब मेरे साथ चलो, अपने आप को बचा लो, चलो मेरे साथ। ये कहकर पादरी फ्रूलो ने उसका बाजू पकड़ा और पागलों की तरह उसे बाहर की तरफ घसीटना शुरू कर दिया। वो उसे घूरते हुए कदम जमा कर बोली, मेरे फोबीस का क्या हाल है? पादरी फ्रूलो ने उसका बाजू छोड़ते हुए कहा, ओह, क्या तुम्हारे दिल में मेरे लिए रहम नहीं है? फोबीस का क्या हुआ? वो किस हाल में है? उसने ठंडे लहजे में पूछा। वो मर चुका है, पादरी ने जवाब दिया। मर चुका है? लाइमरल्ड ने कहा। वो मर चुका है तो फिर तुम मुझसे जिंदा रहने की बात क्यों करते हो? पादरी फ्रूलो ने शायद उसकी पूरी बात न सुनी थी। वो अपने ही ध्यान में कह रहा था, हाँ हाँ, वो मर चुका है। खंजर उसके दिल में सीधा उतर गया था। ला एमरल्ड एक मादा चीते की तरह उस पर झपट पड़ी और उसको सीढ़ियों की तरफ खींचते हुए बोली, दरिंदे, यहाँ से चले जाओ। कातिल, यहाँ से चले जाओ, मुझे मरने दो। मेरा और मेरे फोबीस का खून मिलकर तुम्हारे माथे पर एक ऐसा कलंक बन जाएगा जो कभी मिटाए ना मिट सकेगा। पादरी, सुनो, हम दोनों कभी इकट्ठे नहीं हो सकते। जहन्नुम भी हमें एक दूसरे के करीब नहीं ला सकता। पादरी फ्रूलो थक चुका था। उसका जिस्म, उसकी रूह दोनों मुजमहिल थे। वो लालटेन हाथ में लिए लड़खड़ाता हुआ सीढ़ियों की तरफ चढ़ बढ़ा और दरवाजे के करीब पहुंचा। उस वक्त उसके चेहरे पर बदी की अजीब स्याही नजर आ रही थी। उसने मायूसी और इश्तियाल के इस लम्हे में चीख कर कहा, मैं तुम्हें बता चुका हूं कि वो मर गया है। लाइमरल्ड दोनों हाथों से चेहरे को ढांप कर काल कोठरी के फर्श पर बैठ गई। रोला टावर में रहने वाली बूढ़ी औरत उस वक्त भी दुनिया और माफिया से बेनियाज आंसू बहा रही थी। उसके हाथों में एक छोटा सा जूता पकड़ा हुआ था, किसी बच्चे का जूता। ये जूता उसने पिछले 15 बरसों से एक लम्हे के लिए भी अपने वजूद से दूर ना किया था। 15 साल पहले उसकी बच्ची गुम हो गई थी। उसकी सिर्फ एक ही निशानी उसके पास थी, एक जूता। वो उसके जूते को देख देख कर बेसाख्ता आंसू बहाया करती थी। इस सुबह भी वो आंसू बहा रही थी और जूते को मुखातिब करके कह रही थी, ओह मेरी नन्ही मुन्नी सी बच्ची, मेरी प्यारी गुड़िया, क्या मैं तुम्हें कभी ना देख सकूंगी? मुझे तो यूं महसूस होता है जैसे अभी कल तुम मेरे पास थी और आज कहीं चली गई हो। हालांकि 15 बरस का तवील अरसा गुजर चुका है। ओह मेरे खुदा, क्या तुम नहीं जानते कि हमारी सारी उम्र की कमाई हमारे बच्चे ही होते हैं? मेरे खुदा, क्या तू ये नहीं जानता कि जिस माँ का बच्चा गुम हो गया हो उसका खुदा से ईमान उठ जाता है? मेरे खुदा, मेरी बच्ची कहाँ है? कहाँ है मेरी बेटी? मेरी बेटी मुझे वापस दे दो। पिछले 15 बरसों से एक ही दुआ मांग रही हूँ, तू क्यों मेरी नहीं सुनता? मेरे खुदा, मेरी बच्ची मुझे दे दे। अच्छा, एक दिन के लिए ही उसे लौटा दे। हाँ, एक दिन के लिए मुझे इससे मिलवा दे, 1 मिनट के लिए ही सही, मगर मुझे मिला दे। इसके बाद बेशक मुझे जहन्नुम में फेंक देना। काश मेरे हाथ तुझ तक पहुंच सकते तो मैं तेरे लिबादे को उस वक्त तक अपने दोनों हाथों से थामे रखती जब तक तू मेरी बेटी मुझे वापस न दे देता। मेरे आका, क्या इस छोटे से नन्हे से जूते को देखकर भी तेरे दिल में रहम पैदा नहीं होता? मेरे खुदा, ये कैसी सज़ा थी? 15 बरसों से तू मेरी दुआ नहीं सुन रहा। मैं माँ हूँ, मुझे मेरी बेटी चाहिए। बेचारी बूढ़ी औरत अपनी गुमशुदा बच्ची के जूते को मजबूती से हाथ में पकड़े रो रही थी। उसने बच्चों की आवाज़ें सुनी, ताज़ा दम चहकती हुई आवाज़ें, शोक कहे बेचारे बच्चों की आवाज़ें सुनकर अपनी कोठरी के तारीक गोशे में छुप जाया करती थी। लोग उसे पागल समझते थे। उन्होंने उसे यहाँ एक तरह से बंद कर रखा था। उसने किसी बच्ची की मुसरत भरी आवाज़ सुनी, आज वो उसे यहाँ एक जिप्सी को फांसी दे रहे हैं। बूढ़ी औरत लपक कर खिड़की के करीब पहुंची। उसने देखा जल्लाद के आदमी आ चुके हैं, फांसी का इंतजाम हो चुका है। कुछ लोग चौक में खड़े हैं। उसने देखा नोटर डैम का पादरी भी ये मंजर देख रहा है। उसने चीख कर कहा, मुकद्दस बाप, आज किसे फांसी दी जा रही है? पादरी फ्रूलो ने उसकी तरफ नहीं देखा और बोला, मुझे इल्म नहीं। बूढ़ी औरत बोली, मैंने किसी बच्चे की आवाज़ सुनी थी, वो कह रहा था आज किसी जिप्सी को फांसी दी जा रही है। पादरी फ्रूलो ने उसकी तरफ नज़र उठाई और बोला, हाँ, मैंने भी ऐसा ही सुना है। तुम तो खादा बदोशों से बड़ी नफरत करती हो, है ना? नफरत? बूढ़ी औरत को जैसे आग लग गई। ये चुड़ैले हैं, भूत हैं, बच्चे उठाने वाले चोर। उन्होंने मेरी बच्ची को उठा लिया था, मेरी इकलौती बच्ची को। मैं उनसे नफरत करती हूँ और सबसे ज़्यादा नफरत तो मुझे उससे है जो बड़ी खूबसूरत है,
جس کی عمر میری بیٹی جتنی ہے. وہ ناچنے والی جپسی جب بھی میری نظر اس پر پڑتی ہے میرا خون ابلنے لگتا ہے. پادری فرولو نے عجیب سے لہجے میں کہا. اچھا تو پھر سنو، آج اسی کو پھانسی دی جا رہی ہے. بوڑھی عورت کا چہرہ خوش نظر آنے لگا. مسرت سے اس نے اپنے ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا، میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا، اس چڑیل کو کسی دن پھانسی پر لٹکایا جائے گا. مقدس باپ، تم نے اتنی اچھی خبر سنا کر میرا دل خوش کر دیا. میں تمہارا شکریہ ادا کرتی ہوں. فوبیس ابھی زندہ تھا. ایسے لوگ اتنی آسانی سے نہیں مرا کرتے. بیچاری لائمرل کو عدالت میں سرکاری افسر نے جب یہ کہا تھا کہ وہ قریب المرگ ہے تو اس کا بیان غلط نہ تھا کہ فوبیس بتدریج روبہ صحت ہو رہا ہے. اس طرح پادری فرولو نے جب غصے میں آ کر لا ایمرل سے کہا تھا کہ فوبیس مر چکا ہے تو اسے بھی حقیقت کا علم نہ تھا، بلکہ اس نے اپنے دل کی خواہش بیان کی تھی، کیونکہ پادری تو یہی چاہتا تھا کہ فوبیس مر جائے. فوبیس روبہ صحت ہو چکا تھا. عہد وسطیٰ میں انصاف کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا. منصف یہ مطلق پرواہ نہ کرتے تھے کہ وہ مقدمے کے سارے کرداروں پر نظر رکھیں. انہوں نے تو ایک بار سوچ لیا تھا کہ فوبیس مر چکا ہے، اب اگر وہ زندہ بچ بھی گیا تھا تو اس کی قسمت. عدالت کی نظروں میں وہ مر چکا تھا. فوبیس روبہ صحت ہو کر اپنی رجمنٹ میں واپس چلا گیا اور اسی میں بہتری سمجھتا تھا کہ اگر وہ پیرس میں رہا تو بلا وجہ اس کا نام مقدمے کی وجہ سے لوگوں کی زبان پر آتا رہے گا. وہ 2 ماہ تک پیرس سے دور رہا. عدالت کی کارروائی بند کمروں میں ہوتی رہی. اس کے ساتھ کسی کو کوئی خاص دلچسپی نہ تھی، اس لیے کسی نے اس کا ذکر بھی نہیں کیا. ویسے بھی ان دنوں اخبار تو نکلتے نہ تھے کہ کوئی ان کے بارے میں جان جاتا. 2 مہینے کے عرصے میں فوبیس ایک ہی خواب دیکھتا رہا کہ فلیئر ڈیلیز سے اس کی شادی رچائے اور اس کے جہیز میں آنے والی دولت سے عیش کرے. دلہن بھی خوبصورت اور جہیز بھی شاندار. 2 ماہ کی غیر حاضری کے بعد وہ ایک دن پیرس پہنچا اور سیدھا اپنی منگیتر فلیئر ڈیلیز کے گھر کا رخ کیا. اس نے دیکھا کہ چوک میں لوگ جمع ہو رہے ہیں، لیکن اس نے ان میں کسی دلچسپی کا اظہار نہ کیا. وہ جلد از جلد اپنی منگیتر سے ملنا چاہتا تھا. اس کی منگیتر اسے دیکھ کر کھل اٹھی. 2 ماہ کے بعد اسے ملنے کے لیے آیا تھا. گلے شکوے ہوئے، لیکن فوبیس ایسے گلے شکووں سے نمٹنا خوب جانتا تھا. اس نے اپنی منگیتر کو بتایا کہ اسے اس کی رجمنٹ میں ایک اہم فرض کے لیے بلوا لیا گیا تھا. پھر وہ کچھ عرصے کے لیے بیمار بھی رہا. اس کی محبوبہ یہ سن کر پریشان ہو گئی. فوبیس نے فوراً بہانہ گھڑ دیا کہ ایک لیفٹیننٹ نے اسے ذرا نازیبا لہجے میں بات کی تھی، اس لیے اس نے اسے ڈویل کی دعوت دے دی تھی. اس مقابلے میں وہ زخمی ہو گیا تھا. اس کی منگیتر نے یہ سن کر جہاں تشویش کا اظہار کیا وہاں پھولے نہ سمائی کہ وہ ایک ایسے جوان مرد سے محبت کرتی ہے جو اپنا وقار اور نام اس کے لیے موت کا خطرہ بھی مول لے سکتا ہے. دونوں میں باتیں ہو رہی تھی کہ چوک سے آنے والی آوازوں میں تیزی پیدا ہو گئی. فوبیس نے پوچھا، یہ کیسا شور ہے؟ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اس کی منگیتر نے جواب دیا، سنا ہے کہ یہاں کسی جپسی کو لوگوں کے سامنے پھانسی پر لٹکایا جائے گا. جب فوبیس نے اس جپسی کا نام اور اس کے بارے میں پوچھا تو فلیئر ڈیلیز نے اس سے بھی لا علمی کا اظہار کیا اور پھر محبت کی باتیں ہونے لگیں. فلیئر ڈیلیز نے مسکراتے ہوئے کہا، فوبیس، 3 مہینوں میں ہماری شادی ہونے والی ہے. وعدہ کرو کہ تم میرے سوا کسی اور سے محبت نہ کرو گے. فوبیس کے لیے بھلا ایسے قسمیں کھانا کیا مشکل تھا. اس نے بڑی خشوع و خضوع سے قسم کھا لی. لوگ نوٹر ڈیم کے چوراہے میں جمع ہو چکے تھے. وہ بڑے اشتیاق سے مجرمہ کا انتظار کر رہے تھے. ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے. بھائی، اس کے زیر لباس میں اسے یہاں لایا جائے گا، کیا منظر ہوگا، کوئی دوسرا اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا. سنا ہے کہ اس نے آخری اطراف کے لیے کسی پادری سے ملنا بھی گوارا نہیں کیا. اس کے ساتھی نے جواب دیا، وہ تو کافر ہے، اسے پادری کی ضرورت کیوں پڑتی. نوٹر ڈیم کے گھڑیال نے 12 بجائے. دوپہر کا وقت تھا. لوگوں میں اطمینان کی لہر دوڑ گئی کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اب تماشا شروع ہونے ہی والا ہے. تھوڑے سے عرصے کے بعد ایک چھکڑا اس طرف آتا دکھائی دیا جسے نارمن نسل کے گھوڑے کھینچ رہے تھے. اس چھکڑے کو سپاہیوں نے چاروں طرف سے اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا. چھکڑے کے ساتھ ساتھ محکمہ انصاف کے کچھ افسر گھوڑوں پر سوار چلے آ رہے تھے. ان افسروں کی رہنمائی ماسٹر یاکس کر رہا تھا. اس چھکڑے میں وہ بدقسمت لڑکی تھی جسے پھانسی دی جانے والی تھی. لا ایمرلڈ، خوبصورت لا ایمرلڈ. اس کے ہاتھ پشت کی طرف بندھے ہوئے تھے اور اس کا لباس پھٹا ہوا تھا. اس کے بکھرے ہوئے بال اس کے سینے پر بکھرے ہوئے تھے. گھروں کی کھڑکیوں میں کھڑے لوگ دیکھ رہے تھے کہ اس کی ٹانگیں اوریاں ہیں. اس کے قدموں میں اس کی بکری جالی بیٹھی ہوئی تھی اور اسے بھی رسیوں سے جکڑ دیا گیا تھا. لا ایمرلڈ اپنے جسم کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی. اس کی تکلیف اور صعوبت میں اس خیال سے بھی اضافہ ہو گیا تھا کہ اس کا جسم لوگوں کی نظروں میں ہے.
फ्लेयर डिलीज ने उसे देखा तो फोबेस को मुतवज्जा करते हुए बोली, अरे देखना, ये तो वही गंदी जिप्सी रक्कासा है, वही बकरी वाली। कौन सी जिप्सी लड़की? फोबेस ने हैरत से पूछा। क्या तुम वाकई उसे भूल गए? फ्लेयर डिलीज ने हैरत से कहा। फोबेस ने आगे बढ़कर बाहर देखने की कोशिश की। इसी असना में फ्लेयर डिलीज का पुराना जज्बा हसद बेतार हो चुका था। उसके जहन में कुछ मध्यम मध्यम बातें सर उठाने लगी। उसने सुन रखा था कि एक फौज का कैप्टन किसी जिप्सी चुड़ैल के साथ मुलव्विस था। उधर एक लम्हे के लिए तो फोबिस के चेहरे की रंगत बदल गई और ये लम्हा फ्लेयर डिलीज की आंखों से बचकर न निकल सका। क्या हुआ तुम्हें? उस औरत को देख के तुम परेशान से क्यों हो गए? फोबिस ने अपने चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट लाते हुए कहा। मैं और परेशान? कैसी परेशानी? फ्लेयर डिलीज ने उसके चेहरे को गौर से देखा और फिर बोली, खैर, हम अब यहीं खड़े रहेंगे और अपनी आंखों से इस चुड़ैल को कैफरे किरदार तक पहुंचते हुए देखेंगे। फोबेस से कोई बात ना बन रही थी। वो मजबूर था कि फ्लेयर डिलीज के साथ खड़ा वहां बाहर का मंजर देखता रहे। छकड़े में वाकई वही थी, ला एमरल्ड। उसने सोचा, अच्छा है कि वो नजरें उठाकर ऊपर नहीं देख रही। छकड़ा अब नोट्रेडेम के गिरजे के बड़े दरवाजे के सामने आकर रुक गया था। छकड़े के दोनों तरफ सिपाही कतार में खड़े हो गए। नोट्रेडेम का बड़ा भारी दरवाजा बहुत आवाज के साथ खुला। लोगों में खामोशी पैदा हो गई। बड़े दरवाजे के खुलते ही अंदर से मुनाजात की आवाजें आना शुरू हो गईं। ये मुनाजात उस वक्त गाई जाती थी जब किसी को मौत की सजा दी जा रही हो या कोई मर रहा हो। आह, मौत का ये गीत एक ऐसी लड़की के लिए गाया जा रहा था जिसका शबाब अपने उरूज पर था और अब मौसम बहार की गर्म हवा और धूप की सुनहरी किरणें उसके जिस्म को छू रही थीं। लोग खामोश खड़े मुनाजात सुनते रहे। दहशत ज़दा और हरासा ला एमरल्ड दम बहुत थी। जल्लाद का एक नाइब आगे बढ़ा और उसे छकड़े से नीचे उतरने में मदद दी। जल्लाद के नाइब ने सुना कि वो बार बार एक ही लफ्ज़ दोहरा रही है, फोबिस फोबिस। ला एमरल्ड के हाथ खोल दिए गए। बकरी को भी खोल दिया गया। बकरी अपने अंजाम और सूरत हाल से बेखबर अपनी मालकन के करीब खड़ी खुशी की आवाज़ें निकाल रही थी। ला एमरल्ड के पाँव नंगे थे। वो मजबूर थी कि अपने खूबसूरत और नर्म नाजुक नंगे पाँव के साथ सख्त खुरदुरे रास्ते पर चलते हुए उस जगह तक पहुंचे जहां एक रस्सा सांप की तरह लटक रहा था। यही रस्सा उसके लिए फांसी का फंदा बनने वाला था। मुनाजात की आवाज़ यकदम रुक गई। गिरजे की तारीकी में एक सुनहरी स्लेब और मोमबत्तियों की कतारें हरकत में दिखाई दीं। फिर चेहरे वाज़ा होने लगे। पादरियों और राहिबों की एक लंबी कतार बेचारी मुजरिमा के पास आकर खड़ी हो गई। ला एमरल्ड ने इस कतार को गौर से देखा और फिर उसकी आंखें हरकत करते हुए एक पादरी पर गड़ गईं जो सलीब के पीछे खड़ा था, यानी पादरियों में सबसे आगे। उसे देखकर वो कांप गई और सरगोशी में अपने आप से कहा, ओह, वो यहाँ भी आ गया। पादरी? ला एमरल्ड की आंखों ने धोखा न खाया। जिस पर उसकी आंखें गड़ गई थी वो पादरी फ्रूलो था। उसे खबर भी ना हुई थी कि कब किसी ने भारी और बड़ी जलती हुई जर्द मोमबत्ती उसके हाथों पर रख दी है। उसने नक्काशी की आवाज़ भी ना सुनी जो फरमाने मौत सुना रहा था। हाँ, जब उसे कहा गया कि वो आमीन कहे तो उसने मैकेनिकी अंदाज में आमीन कह दिया। फिर उसने देखा कि वही पादरी अपनी कतार से निकलकर अकेला उसकी तरफ बढ़ रहा है। ला एमरल्ड के जिस्म की सारी ताकत ने चढ़ गई। पादरी फ्रूलो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसके करीब पहुंचा। इसका खस्ता हाली में भी ला एमरल्ड महसूस कर रही थी कि पादरी बड़ी हविस के साथ उसके नंगे जिस्म को शहवत भरी नज़रों से घूर रहा था। उसने ऊंची आवाज़ में कहा, जवान औरत, क्या तुमने खुदा से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग ली? ये जुमला ऊंची आवाज़ में कहकर वो ला एमरल्ड की तरफ झुककर उसके कान में सरगोशी में कहने लगा, क्या अब तुम मेरी बनना कबूल करोगी? मैं अब भी तुम्हें बचा सकता हूँ। ला एमरल्ड ने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, शैतान, मुझसे दूर हो जाओ वरना मैं तेरा पर्दा चाक कर दूंगी। एक अजीब किस्म की मक्काराना मुस्कुराहट पादरी फ्रूलो के होंठों पर नजर आने लगी। कोई शख्स तुम्हारी बात पर यकीन न करेगा। मुझ पर इल्ज़ाम लगाकर तुम अपने ही जराइम में इजाफा कर लोगी। मेरे सवाल का जल्दी से जवाब दो, फौरन। क्या तुम मेरी बनोगी? मेरे फोबिस का क्या बना? कहाँ है वो? ला एमरल्ड ने पूछा। मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि वो मर चुका है, पादरी फ्रूलो ने जवाब दिया। इसी वक्त इत्तफाक से उसकी नज़र ऊपर उड़ गई। उसने देखा कि सामने की इमारत पर फोबिस अपनी मंगेतर फ्लेयर डिलीज के साथ खड़ा है। उसे देखते ही पादरी चकराया और उसने अपनी आंखों पर हाथ रख लिया। एक बार फिर तस्दीक के लिए उसने अपनी आंखों से हाथ उठाकर उसी सिमत देखा। फोबिस जिंदा है और इसने जो देखा वो हकीकत है, वाहिमा न था।
اس نے دل ہی دل میں فوبیس پر لعنت بھیجی اور لا ایمرلڈ کو مخاطب کر کے دانت پیستے ہوئے کہا، اچھا تو پھر جاؤ مرو۔ اور اس نے اونچی آواز میں واز دینے کے انداز میں کہنا شروع کیا، اے لرزتی ہوئی دنیا سے رخصت ہوتی ہوئی روح، خدا تجھ پر رحم کرے۔ یہ رسمی دعا تھی۔ اسے سنتے ہی وہ تمام لوگ جو ہجوم کی صورت میں وہاں جمع تھے گھٹنوں کے بل جھک گئے۔ خدا ہم سب پر رحم کرے، اس ہجوم نے یک زبان ہو کر کہا۔ آمین۔ پادری فرولو نے اونچی آواز میں پھر قیدی لڑکی لا ایمرلڈ کی طرف مڑ کر سلیب کا نشان بنایا اور پھر پادریوں کے قطار میں شامل ہو گیا۔ چند منٹوں کے بعد وہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ لا ایمرلڈ بے حس و حرکت کھڑی تھی۔ ماسٹر جاکس کا ایک نائب آگے بڑھا اور اس نے ایک بار پھر اس کے ہاتھ باندھ دیے۔ لا ایمرلڈ جب چھکڑے پر سوار کی گئی تھی تو زندہ رہنے کی بے قرار اور قوی خواہش نے اس کے جسم کو اپنے شکنجے میں کس لیا تھا۔ زندگی سے محبت کے جذبات اس کے دل میں مچل اٹھے تھے۔ اس نے وہاں کھڑے ہو کر آسمان کی طرف دیکھا اور نیلے آسمان پر بادلوں کے سیاہ ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے۔ پھر اس نے ہجوم کی طرف دیکھا۔ ان گنت انسانی چہرے، پھر اس کی نظریں اوپر اٹھیں، مکان، عورتیں، چھتیں، اور پھر اچانک اس کی نظر فوبیس پر پڑی۔ وہ چیخنے لگی، فوبیس، میرے پیارے فوبیس۔ اس کے حلق سے مسرت بھری چیخ نکل رہی تھی۔ اس نے فوبیس کو زندہ سلامت اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا۔ پادری نے جھوٹ بولا تھا، عدالت کے منصف نے جھوٹ بولا تھا۔ وہ اس کے پاس پہنچنا چاہتی تھی۔ اس کے بازو رسیوں سے باندھ دیے گئے تھے۔ اس کی پیاسی نظریں فوبیس پر گڑی ہوئی تھیں۔ اس نے دیکھا کہ ایک خوبصورت لڑکی فوبیس کے ساتھ لگی کھڑی ہے۔ اس کے ہونٹوں پر لا ایمرلڈ کے لیے حقارت آمیز مسکراہٹ ہے۔ فوبیس نے جھک کر اس لڑکی سے کچھ کہا اور پھر دونوں بالکنی سے اندر چلے گئے۔ انہوں نے بالکنی کا دروازہ بھی بند کر دیا۔ لا ایمرلڈ چیخی۔ اب اس کی چیخ میں کرب تھا، بے پناہ اندوہ۔ فوبیس، کیا تمہیں بھی لوگوں کی باتوں پر یقین آ گیا؟ پھر اس کے ذہن میں ایک خیال بجلی کی طرح کوندنے لگا۔ اسے یہاں پھانسی کی سزا دینے کے لیے لایا گیا ہے اور یہ سزا اسے اس جرم میں دی جا رہی ہے کہ اس نے فوبیس کو قتل کیا ہے۔ وہ فرش پر گر پڑی۔ ماسٹر جاکس نے حکم دیا کہ اسے اٹھا کر کھڑا کر دو۔ سارے ہجوم سے الگ تھلگ ایک اور چہرہ، ایک اور انسان بھی تھا جو یہ سارا منظر بڑی دلچسپی اور پریشانی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ گرجے کے بڑے دروازے کے اوپر کھڑا تھا، اپنے بدصورت اور گھناؤنے چہرے کو آگے کیے ایک ایک چیز دیکھ رہا تھا۔ وہ تھا کاسمیٹو۔ اس کی واحد آنکھ سے اس منظر کی کوئی بھی تفصیل اوجھل نہ رہ سکی تھی۔ اس نے گیلری کے مضبوط ستونوں کے ساتھ ایک مضبوط رسا باندھ رکھا تھا اور بڑی دلچسپی سے خاموشی کے ساتھ دیکھتا چلا جا رہا تھا۔ عین اسی وقت جب لا ایمرلڈ کو ایک طرح سے گھسیٹتے ہوئے پھانسی کے پھندے کے قریب لایا جا رہا تھا، اس نے ستونوں کے ساتھ بندھا ہوا رسا جست لگا کر اپنے ہاتھوں میں پکڑا اور لوگوں نے دیکھا کہ جس طرح بارش کا قطرہ زمین کی طرف بڑھتا ہے اسی طرح وہ زمین کی طرف بڑھا۔ چیتے کسی پھرتی کے ساتھ بھاگتا ہوا وہ لا ایمرلڈ کے پاس پہنچا، اپنے مضبوط اور چکرا دینے والے گھونسوں سے 2 سپاہیوں کو زمین پر گرایا اور یوں جیسے کوئی بچہ بڑی آسانی سے اپنی گڑیا اٹھاتا ہے، اس نے اس طرح ایک ہاتھ سے لا ایمرلڈ کو اٹھا کر چشم زدن میں گرجے کی راہ لی۔ اس کا وہ بازو جس میں لا ایمرلڈ تھی وہ سر کے اوپر اٹھا ہوا تھا اور وہ اپنی عجیب و غریب آوازوں میں نعرے لگا رہا تھا، اسے بخشش مل گئی، میں اسے گرجے میں لے آیا، اسے جائے پناہ مل گئی، جائے پناہ، ہاں جائے پناہ مل گئی۔ 5000 انسانوں نے آواز ملا کر نعرہ لگایا اور پھر 10,000 ہاتھ تالیاں بجانے لگے۔ قاسمیڈو کی آنکھ فخر اور مسرت سے چمکنے لگی۔ اس فوری صدمے نے لا ایمرلڈ کے ہوش و حواس کو بحال کر دیا۔ اس نے آنکھیں کھول کر قاسمیڈو کی طرف دیکھا اور پھر اپنے نجات دہندہ کے چہرے کے خوف سے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ جلاد، اس کے نائب اور سرکاری عدالتی افسر اور ماسٹر جاکس سب دم بخود کھڑے تھے۔ وہ بے بس اور لاچار تھے۔ قانون کے مطابق نوٹر ڈیم کے گرجے کے اندر کسی مجرم اور کسی قیدی کو گرفتار نہ کیا جا سکتا تھا۔ اس پر انسانی سزا لاگو نہیں کی جا سکتی تھی۔ نوٹر ڈیم کا گرجا جائے امان تھی۔ اس کی دہلیز کے پار تمام انسانی قوانین ختم ہو جاتے تھے۔ قاسمیڈو گرجے کے بڑے دروازے کے اندر اپنے بڑے بڑے پیر جمائے یوں کھڑا تھا جیسے وہ کوئی شجاع ہو۔ اس کا بالوں بھرا بڑا سا سر اس کے شانوں پر یوں جھکا ہوا تھا جیسے وہ کوئی شیر ہو۔ لا ایمرلڈ اس کے بھاری ہاتھوں میں یوں نظر آ رہی تھی جیسے کپڑے کا کوئی بڑا ٹکڑا ہو، لیکن قاسمیڈو نے اسے اٹھا رکھا تھا جیسے وہ پھول سے بھی زیادہ نازک ہو اور یوں احتیاط برت رہا تھا کہ کہیں وہ مرجھا نہ جائے، بکھر نہ جائے۔ کبھی کبھی وہ یوں نظر آتا جیسے لا ایمرلڈ کو چھوتے ہوئے ڈر رہا ہو، لیکن دوسرے لمحے اس کے چہرے کا تاثر بدل جاتا اور وہ یوں نظر آتا جیسے ابھی اس کو اپنے سینے سے جوش کے ساتھ چمٹا لے گا، جیسے وہ اس کی زندگی کی سب سے قیمتی چیز ہے۔
اس کی واحد آنکھ محبت، ہمدردی اور دکھ سے چمک رہی تھی۔ لا ایمرلڈ کا غم اس کا اپنا غم بن چکا تھا۔ انسانوں کا ہجوم کوسمیڈو کو ایمرلڈ کو یوں اٹھائے دیکھ کر جوش و خروش سے نعرے لگا رہا تھا۔ کوئی ہنس رہا تھا۔ کوسمیڈو جو یتیم تھا، جو اچھوت تھا، جسے انسانوں نے دھتکار دیا تھا، اب پوری شان و شوکت کے ساتھ نعرے لگا رہا تھا۔ اس کا دل فخر سے پھول رہا تھا۔ ہاں، وہ اس سوسائٹی کے سامنے سینہ تان کر کھڑا تھا جس نے نہ صرف اسے دھتکار دیا تھا بلکہ اس لڑکی کے ساتھ بھی بے انصافی کی تھی اور اس بے انصاف و بے رحم معاشرے کے ہاتھوں سے اسے چھین کر لے آیا تھا۔ وہ تمام جلاد، منصف، سپاہی اور سرکاری عہدیدار اس کی پھرتی اور قوت کے سامنے بے بس ہو گئے تھے۔ ہاں، اس انوکھے اور بدہیت انسان نے ان سب کو شکست دے دی تھی۔ ایمرلڈ کو تو اندازہ بھی نہ ہو سکتا تھا کہ بیک وقت دو چیزیں اس کی مدد کے لیے آ گئی تھیں اور یوں اس کی جان بچ گئی تھی۔ فطرت اور انسان کے دل میں ہمیشہ سے موجود ہمدردی جو ایک بدہیت کبڑے کے دل میں پل رہی تھی، چند منٹوں تک کوسمیڈو سینہ تانے ایمرلڈ کو اپنے بازوؤں میں اٹھائے انسانوں کے سامنے کھڑا رہا۔ پھر اسے اٹھائے وہ بھاگنے لگا۔ چند منٹوں تک وہ لوگوں کی مشتاق نظروں سے اوجھل رہا، پھر اچانک وہ شہنشاہان فرانس کی گیلری میں نمودار ہوا۔ اب بھی اس کے بازوؤں میں خوبصورت ایمرلڈ تھی اور اس نے اسے اوپر اٹھا کر نعرہ لگایا، جائے امان مل گئی۔ اس کے بعد وہ بندر کی طرح بھاگتا ہوا گھنٹیوں والے مینار کے قریب پہنچا اور وہاں کھڑے ہو کر اس نے بڑے فاتحانہ انداز میں لوگوں کو دیکھا۔ اب لوگ اس کے ساتھ چیخ رہے تھے، جائے امان مل گئی، اور یہ آوازیں آسمان تک کو چھو رہی تھیں۔